चंद्रगुप्त मौर्य वाला भारत है। आज का भारत घर में घुसकर मारता है। आपको क्या लगता है कि ये जो इंडियन ग्रोइंग स्पेस है इंटरनेशनल सिस्टम में, वो पाकिस्तान के लिए कितनी ज़्यादा खतरनाक है, या हाउ मच डज इट मेक अस इनसिक्योर? इंडिया किधर चला गया है? इंडिया में चपेड़े मार रहा है अभी, वो उनका वो छतर। वो अपने आप को इवेंचुअली एक हिंदू सुपर पावर के तौर पे एक मल्टीपोलर वर्ल्ड में अपना इवेंचुअली हिस्सा देखना चाहता है। भारत जो है वो जी यूनाइटेड नेशन का सिक्योरिटी काउंसिल में परमानेंट सीट के लिए भी कोशिश कर रहे है, उसकी स्पेस ग्लोबल फोरम पे बढ़ रही है। फॉर एग्जांपल देखें कि वो बड़ी तेज़ी से पुश कर रहे हैं, यूएनएससी के रिफॉर्म्स के हवाले से बात कर रहे हैं। छठा मेंबर तो आप, मैं समझता हूं कि भारत हैज गेन्ड द इन्फ्लुएंस। इसमें तो कोई शक नहीं है कि हिंदुस्तान की जो सोच है या जो ग्लोबल स्ट्रेटेजिक एम्बिशन है वो ग्लोबल है। चाइना को वो थ्रेट करता है बाय आर्मी। और जो सबसे बड़ी बात कल हुई है, आरजू बांग्लादेश के अंदर से चाइना आउट के नारे लगने शुरू हो चुके हैं। इंडिया पे कोई कर्जा नहीं है, उनके पास खुद अपने रिजर्व। ठीक है। छोटे छोटे देश आज जो आटे के लिए तरस रहे हैं। नमस्कार दोस्तों, पाकिस्तान ये कह रहा है कि हिंदू सुपर पावर जो है वो हम लोगों के लिए सबसे बड़ा खतरा है, यानी कि पाकिस्तान के लिए सबसे बड़ा खतरा है कि हिंदू जो है वो फिर से बहुत ज्यादा पावरफुल बन रहे हैं। आप लोगों को पता ही है कि हम लोगों का क्या इतिहास रहा है, चंद्रगुप्त मौर्य से लेकर अशोका और भी स्कंदगुप्त, पुष्पमित्र शुंग और भी बहुत पृथ्वीराज चौहान, बहुत बड़े बड़े जो है वो हमारे यहाँ पे राजा महाराजा आए हैं जिन्होंने जो है वो कहाँ तक नहीं जीत लिया है। और अभी पाकिस्तान मीडिया फिर से यही कह रही है कि इंडिया अपने स्वर्णिम दिनों को याद कर रहा है और वो चाहता है कि फिर से उसी तरीके से जो है वो अपने देश को इकट्ठा करे। और ये हम लोगों के लिए बहुत ही बड़ी जो है वो एक बड़ी का साइन है, क्योंकि इंडिया जितना मजबूत होगा वो हमारे लिए खराब से खराब स्थिति। हाउ मच डज इट मेक अस इनसिक्योर? देखिए, इसमें तो कोई शक नहीं है कि हिंदुस्तान की जो सोच है या जो ग्लोबल स्ट्रेटेजिक एम्बिशन है वो ग्लोबल है और लॉन्ग टर्म है, इसमें कोई शक नहीं है। और वो मेरी नाक़िस राय में वो अपने आप को इवेंचुअली एक हिंदू सुपर पावर के तौर पे एक मल्टीपोलर वर्ल्ड में अपना इवेंचुअली हिस्सा देखना चाहता है। ये उसकी ख्वाहिश और लॉन्ग टर्म स्ट्रेटेजिक विज़न है। अलबत्ता ये विज़न किस अंदाज में परसू किया जा रहा है, ये वो मैं समझता हूँ बहुत अहम पहलू है, जिसमें जो स्टेटस को वर्ल्ड पावर्स हैं या इमर्जिंग या रिसर्जेंट पावर्स हैं या जो ख़ित्ते के दीगर ममालिक हैं या इवन P5 भी जो है उसको निगलेक्ट या इग्नोर नहीं कर सकती है। चाइना भी एक मल्टीपोलर वर्ल्ड चाहता है, रूस भी एक मल्टीपोलर वर्ल्ड चाहता है, और मैं समझता हूँ हमारे जो अमरीकी दोस्त हैं उनके लिए ये मामला एक बहुत बड़ा और इंटरेस्टिंग लम्हा फ़िक्रिया होना चाहिए कि जहाँ वो एक जानिब स्ट्रेटेजिक और डिप्लोमेटिक और इकोनॉमिक सपोर्ट प्रोवाइड कर रहे हैं इंडिया के राइज़ और बिल्डअप की एज़ पार्ट ऑफ द इंडो पैसिफिक स्ट्रैटेजी, वहाँ उनको ये बात निगलेक्ट नहीं करनी चाहिए कि इवेंचुअल जो एंड है भारत का वो शेयर करता है मॉस्को और बीजिंग के साथ एक मल्टीपोलर वर्ल्ड का। तो अगर तो अमेरिका का बुनियादी एट द सिस्टमिक लेवल ऑब्जेक्टिव स्टेटस को एक्सटेंड या सिक्योर करना है और एक मल्टीपोलर वर्ल्ड ऑर्डर के इमर्जेंस को डिले या डिसरप्ट करना है, तो मैं समझता हूँ इसमें सबसे बड़ा ट्रोजन हॉर्स तो उनके अलायंस सिस्टम में भारत बनता है, जो कि उनके वसाइल, उनकी सिफारतकारी, उनकी डिफेंस टेक्नोलॉजी के ज़रिए से चीन को कंटेन करने के नैरेटिव के गार्ब में इवेंचुअली ख़ुद एक मल्टीपोलर वर्ल्ड को शेप करके उससे अपने सॉवरेंटी और स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी को प्रिजर्व भी करना चाहता है। और उसका सबसे बड़ा सबूत ये है कि एक जानिब वो अपने आप को इंडो पैसिफिक स्ट्रैटेजी का सेंटर ऑफ ग्रेविटी गर्दानता है,
لیکن دوسری جانب اس کا جو بائیلیٹرل ٹریڈ جتنا امریکہ کے ساتھ ہے تقریباً اتنا ہی چین کے ساتھ ہے. تو ایک جانب وہ امریکہ کے ساتھ سے جو سفارتی اور دفاعی تعاون حاصل کر رہا ہے اپنے ڈپلومیٹک سپورٹ فار گیٹنگ ممبرشپ انٹو UN سیکورٹی کاؤنسل اور میزائل ٹیکنالوجی کنٹرول رجیم, نیوکلیئر سپلائرز گروپ, واسنار ارینجمنٹ, آسٹریلیا گروپ, ان تمام اسٹریٹجک ارینجمنٹس میں تیسری جانب وہ SCO کا بھی ایک ممبر بن چکا ہے اور چوتھی جانب وہ برکس کا بھی ممبر بن چکا ہے. تو اگر ہم اس کو سمرائز کریں تو میں سمجھتا ہوں کوانٹیٹیولی بھی اگر حقیقت پسندانہ انداز میں دیکھا جائے تو یہ 4 فورمز جو ہیں برکس, SCO اور اس کے علاوہ جو ایشیا پیسفک اسٹریٹجی ہے امریکہ کی اور ساتھ ہی ساتھ نان الائن موومنٹ, تو ان میں سے 3 جو فورمز ہیں اس میں بھارت ایک بڑا اہم رول پلے کر رہا ہے. ایک تو آرٹیکل میں نے پڑھا جو مودی جی صاحب کے 10 سال بڑا اچھا انہوں نے آرٹیکل لکھا. انہوں نے بتایا کہ کس طریقے سے ڈیجیٹائز کیا گیا ہے بھارت کو, جس طریقے سے نوٹ بندی کی گئی, بڑے نوٹ بند کیے, بڑا اچھا رزلٹ اس کا آیا ہے. انہوں نے 1.4 بلین کی آبادی اور ان کا $3500 پر کیپٹا انکم ہونا, اس کو بڑا سراہا گیا ہے. پھر اس کے بعد آدھار کارڈ انہوں نے کہا کہ منموہن سنگھ جو ہے وہ ایک پروجیکٹ شروع کر گئے تھے لیکن اس کو پش کیا ہے مودی صاحب نے, بایو میٹرک اس کے جو کیے گئے انہوں نے اس کا کریڈٹ دیا ہے. میں سمجھتا ہوں بڑی اچھی باتیں انہوں نے لکھی ہیں, اس میں کوئی شک نہیں. اب خاص کر اسی حوالے سے ایک چیز میں اور مس نہیں کرنا چاہوں گا بالخصوص اس ریجن کے اندر, ورلڈ بینک نے پاکستان کے بارے میں کیا کہا. الٹیمیٹلی وی آر پاکستانی, میں پاکستانی, میری مادر ملت ہے. حالانکہ مجھے وہاں سے کوئی اچھی خبر کبھی نہیں آتی ہے, افسوس ہے, دکھ ہے میرا, یہ میں سننا چاہوں گا, کان ترس رہے ہیں اس بات. لیکن ورلڈ بینک نے تشویش کا اظہار کیا ہے کہ اس سال یہ جو IMF آپ کا بجٹ بنائے گا, آپ لون لیں گے, اس سے مزید 1 کروڑ پاکستانی غربت کی شرح سے نیچے چلے. مجھے حالانکہ اس پہ اعتراض ہے, مجھے تو لگتا ہے اس سے زیادہ جائیں گے. آپ پہلے بھی ان کے نمبر کو پورے ٹھیک نہیں ہوتے. جو اس وقت مہنگائی کے حالات ہیں پاکستان کے اندر, مگر سر ان کے پاس دوسرا راستہ بھی تو نہیں ہے, یہ IMF کے پاس نہ جائیں تو کریں کیا یہ؟ نہیں, مجھے یہ بتائیں IMF کے پیسے پاکستان آرزو آپ کے کیا خیال میں پہنچتے ہیں؟ آپ کو کوئی فائدہ ہے اگر IMF کے پیسے نہ لیے جائیں؟ آپ کو کوئی فائدہ ہوگا؟ IMF کے پیسے تو صرف دبئی اور لندن کی پراپرٹیز کے لیے جاتے ہیں. ان کے تو دوستو جیسے کہ آپ لوگوں نے تو بھائی پورا ویڈیو دیکھ لیا. میں یہی کہنا چاہوں گا کہ یار انڈیا آج نہیں تو کل بھائی وشو گرو تو بننے ہی جا رہا ہے. آپ پاکستانی مانو یا پھر نہ مانو, ہم لوگ جو ہے وہ 2040 تک جو ہے وہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ قریب $15 ٹریلین پہ ہوں گے ہمارے GDP. اور جس دیش میں پیسہ ہوتا ہے ترقی وہاں پہ تو ہوتی ہے. ساتھ ساتھ ہمارے یہاں پہ جو ہے وہ لوگوں کو شکچھا بھی ابھی پہلے کے مقابلے بہت زیادہ مل رہی ہے. اور اتنا ہی نہیں, ہر ایک فیلڈ میں جو ہے وہ انڈیا ترقی کر رہا ہے. اور اتنا ہی نہیں بھائی, ہم لوگ جو ہے اسپورٹس, جی ہاں دوستو, اسپورٹس میں بھی جو ہے وہ بہت زیادہ ترقی کر رہے ہیں. تو یہ ساری کی ساری چیزیں دیکھ کر جو ہے وہ پاکستانی یار جلیں گے تو ضرور ہی, اور کہیں نہ کہیں ان کے من میں جو ہے یہ ملال بھی ہوگا کہ کاش ہم جو ہے وہ بھارت میں ہی رہتے, کاش یہ بٹوارا نہیں ہوا. تو دوستوں اگر آپ لوگ اسی طریقے کی ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو اس چینل کے ساتھ بنے رہ سکتے ہیں. تو ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں, تب تک کے لیے گڈ بائی, جے ہند, وندے ماترم, اور اپنے پریوار کا بہت بہت خیال